अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है आप हजरात खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सभी को अपनी आफियत में रखे। दोस्तों, हरम शरीफ से, बैतुल्लाह से, मक्के से कुछ ऐसी तस्वीर, कुछ ऐसी पिक्चर्स वायरल हो रही है जिनको देखकर इंसान के ईमान को एक ताजगी मिलती है और इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि यार ये लोग अपने माँ बाप की किस किस अंदाज से खिदमत करते हैं, हम आखिर क्यों ऐसी खिदमत वालिदैन की नहीं करते। हालांकि हमारे माँ बाप ने भी वैसे ही दुख उठाए, वैसे ही गम उठाए जैसे इनके माँ बाप ने उठाए। कैसे कैसे हालात से गुजर कर हमारे माँ बाप ने हमें पाला पोसा बड़ा किया, लेकिन आज हाल ये है कि कितने ही ऐसे नौजवान लड़के और लड़कियां नजर आएंगी जो अपने माँ बाप के सामने बदतमीजी से बात करते हैं, उन पर ज्यादती करते हैं। उनको बाज औकात ऐसे भी बदकिस्मत लोग हैं, बदनसीब लोग हैं जो अपने माँ बाप को गाली तक दे देते हैं और उनको इस तरह के अल्फाज, इस तरह के जुमले बोलते हैं कि तुमने हमारे लिए कभी कुछ नहीं किया, तुमने हमारे लिए क्या ही किया है। अरे अकल के अंधों, कभी ये सोचो कि माँ बाप ने तुम्हें पैदा किया कर दिया, इससे बड़ा और एहसान क्या हो सकता है। फिर माँ ने 9 महीने तक अपने पेट में रखा, फिर 2 साल तक दूध पिलाया और इन 2 सालों के अंदर कितनी ज्यादा माँ ने तकलीफें उठाई। और उसके बाद का जो प्रोसीजर है दोस्तों, खिलाया पिलाया, कपड़ों का इंतजाम किया, छत का इंतजाम किया, न सर्दी को देखा न गर्मी को देखा, हर हाल में अपने बच्चों को माँ बाप पालते रहे, मोहब्बतें निछावर करते रहे, उन पर शफकतें डालते रहे और उनको देख कर खुश होते रहे। लेकिन आजकल की नाफरमान औलाद माँ बाप से जिस अंदाज से और जिस सख्त लहजे से बात करते हैं दोस्तों, बहुत ज्यादा अफसोसनाक है और अल्लाह से डरना चाहिए। याद रखना दोस्तों, जो इंसान अपने माँ बाप की दुनिया में कदर करेगा, उनसे प्यार करेगा, उनकी इज्जत करेगा, उनका अदब करेगा, उनका एहतराम करेगा, तो अल्लाह का वादा है, अल्लाह का वादा है। और ये बात तजर्बे की बुनियाद पर भी मैं कह रहा हूँ। मैंने अक्सर उलमा से सुना है कि ऐसे इंसान को आखिरत में तो मिलेगा ही मिलेगा, मरने के बाद तो अल्लाह जो देगा वो देगा ही, दुनिया में भी अल्लाह तबारक व तआला इसके हालात को बहुत अच्छा बना देगा। अल्लाह तबारक व तआला इस इंसान को जो अपने माँ बाप की खिदमत करता है, जो माँ बाप से दुआएं लेता है, अल्लाह पाक उसको बहुत ज्यादा नवाजेगा। अल्लाह तबारक व तआला उसकी जिंदगी में सुकून दे देगा। हम पता नहीं किस किस के पास जाते हैं दुआ कराने के लिए, यकीनन जाना चाहिए, लेकिन सबसे ज्यादा दोस्तों दुआएं हमें हमारे माँ बाप से लेनी चाहिए। औलाद के हक में सबसे ज्यादा दुआएं माँ बाप की कबूल होती। कभी अपनी माँ से भी कहें कि अम्मा जान मेरे लिए दुआ करें। दोस्तों, जिनके माँ बाप नहीं है उनसे पूछो कि माँ बाप क्या चीज है। वालिद मोहतरम नहीं है तो मुझसे पूछिए कि बाप की इंसान को कितना ज्यादा अंदर से मजबूत करता है। जब बाप दुनिया से चला जाता है तो इंसान अपने आप को कहां कहां बेबस देखता है। तो दोस्तों, मैं बहरहाल ये बताना चाह रहा था कि अपने माँ बाप की इज्जत करें, एहतराम करें। ये ऐसी तस्वीर है, ये ऐसी पिक्चर्स है जो आपको यहाँ नजर आ रही है, जो हमें अंदर से झिझोड़ देती है। आज तक हमने देखा था कि बैतुल्लाह के अंदर तवाफ करते हुए एक बाप अपने बच्चे को कंधे पर बिठाकर तवाफ करता है, लेकिन ये एक ऐसी तस्वीर है कि बेटा, हालांकि बेटा भी काफी उम्र का है, लेकिन वो अपने वालिद मोहतरम को अपने कंधे पर बिठाकर बैतुल्लाह का तवाफ कर रहा है और आंखों से आंसू जारी है, यानी अपनी किस्मत पर रश्क कर रहा है कि खुदा तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने मुझे ये मौका दिया कि मैं अपने बाप को अपने कंधे पर बिठाकर बैतुल्लाह का तवाफ कर रहा हूँ। दोस्तों, अल्लाह को भी कितना प्यार आया होगा इस शख्स के ऊपर जिसने बाप का इस अंदाज से, इस तरीके से हक अदा किया। हालांकि माँ बाप का औलाद कभी हक अदा नहीं कर सकती, लेकिन कुछ ऐसे आमाल है जहां आदमी अपने माँ बाप से बहुत ज्यादा दुआएं ले सकता है। देखो दोस्तों, ये तस्वीर आपको नजर आई और कुछ बातें भी नजर आई। इन तस्वीर से हमें ये सबक सीखना है कि हम भी अपने माँ बाप की जरूर कदर करें, माँ बाप की किसी के सामने जाकर शिकायतें ना करें। मैं आपको एक वाकया पढ़कर सुनाता हूँ कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक सहाबी आया और सहाबी ने आकर अपने वालिद मोहतरम की शिकायत की। मैं आपको वाकया सुनाता हूँ दोस्तों, गौर से सुनना और इसको सुनने के बाद कम अज कम आज के लिए तो अपने माँ बाप से ज़रूर कहना और अपने आप से वादा करना कि मैं अपने वालिदैन की खिदमत करूँगा, मोहब्बत करूँगा, उनसे दुआएं लूँगा।
یہی لڑکیوں کے لیے ہے کہ ماں باپ کے سامنے کبھی بدتمیزی سے نہیں بولنا چاہیے، سخت لہجے میں بات نہیں کرنی چاہیے۔ ماں باپ اگر ڈانٹ بھی دے کوئی مسئلہ نہیں، کوئی پریشانی والی بات نہیں۔ کہتے ہیں کہ ان کی ڈانٹ میں، ان کی تنبیہ میں، ان کی سختی میں بہت زیادہ پیار ہوتا ہے۔ وہ ہمارے بہتر کے لیے ہمیں سمجھاتے ہیں، ہمارے فائدے کے لیے ہمیں ڈانٹتے ہیں۔ بہرحال دوستوں، میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں، اس واقعے سے ضرور سبق لینا اور دوسرے تمام بھائیوں کو بھی ضرور شیئر کرنا۔ واقعہ کچھ دوستوں یوں ہے کہ ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس آتے اور آ کر کہتے ہیں، یا رسول اللہ، میرے والد محترم مجھ سے مانگے بغیر میری چیزوں کو استعمال کر لیتے ہیں، خرچ وغیرہ کر دیتے ہیں۔ کچھ اس طریقے سے یہ واقعہ ہے۔ تو ان صحابی کو، یعنی ان کے جو والد محترم ہے، جب ان کو پتا چلا کہ میرے بیٹے نے اللہ کے نبی سے جا کر میری شکایت کی، اللہ کے رسول نے کہا کہ بھائی اپنے والد محترم کو بلاؤ۔ تو یہ جب ان کو بلانے کے لیے گئے تو جب یہ دونوں راستے میں چل رہے تھے، آ رہے تھے، تو والد محترم نے اپنے من کے اندر کچھ اشعار پڑھے، اور وہ اشعار جو ہے وہ عربی کے اندر ہے، میں آپ کو اردو کے اندر ان کو تھوڑا سا سناؤں گا۔ یہ اپنے من کے اندر یہ اشعار پڑھ رہے تھے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے کہا کہ پہلے شکایت بعد میں سننا، پہلے ان سے کہو کہ وہ اشعار سناؤ جو تم نے من میں کہے۔ اب میں وہ اشعار آپ کو سنانے جا رہا ہوں، غور سے سننا دوستو۔ یہ اشعار ایسے ہیں جو اگر ہم بھی تھوڑا سا اپنی لائف سے، اپنی زندگی سے جوڑیں گے تو یہ اشعار ہمارے ماں باپ کی بھی زبان ہو سکتے ہیں، ان کے بھی دل کی ترجمانی ہو سکتی ہے جو بچے زیادتی کرتے ہیں۔ بہرحال آپ اشعار سنیں ان صحابی کے جن کے بیٹے نے آ کر اللہ کے نبی سے شکایت کی تھی۔ وہ من میں کہہ رہے تھے کہ جس دن تو پیدا ہوا ہماری محنت کے دن تبھی سے شروع ہو گئے تھے۔ تو روتا تھا ہم سو نہیں سکتے تھے، تو نہیں کھاتا تو ہم کھانا نہیں کھا سکتے تھے، تو بیمار ہو جاتا تو تجھے لیٹے لیٹے کبھی کسی طبیب کے پاس علاج معالجے کے لیے مارے پھرتے تھے کہ کہیں تجھے کچھ ہو نہ جائے، کہیں تو مر نہ جائے۔ حالانکہ موت الگ چیز ہے اور بیماری الگ چیز ہے۔ پھر تجھے گرمی سے بچانے کے لیے میں دن رات کام کرتا رہا کہ میرے بیٹے کو ٹھنڈی چھاؤں مل جائے۔ ٹھنڈ سے بچانے کے لیے میں نے پتھر توڑے، تغاریاں اٹھائی کہ میرے بچے کو گرمی مل جائے۔ تغاریہ والا کاٹ دینا بھائی۔ جو کمایا تیرے لیے، جو بچایا سب تیرے لیے، تیری جوانی کے خواب دیکھنے کے لیے میں نے دن رات اتنی محنت کی کہ اب میری ہڈیاں تک کمزور ہو گئی ہے، لیکن اب تو کڑیل جوان ہو گیا ہے۔ مجھ پر خزاں نے ڈیرے ڈال دیے لیکن تجھ پر بہار آ گئی۔ میں جھک گیا تو سیدھا ہو گیا۔ اب میری خواہش اور امید پوری ہوئی کہ اب تو ہرا بھرا ہو گیا ہے۔ چل اب زندگی کی آخری سانسیں تیری چھاؤں میں بیٹھ کر گزاروں گا، مگر یہ کیا کہ جوانی آتے ہی تیرے تیور بدل گئے، تیری آنکھیں ماتھے پر چڑھ گئی۔ تو ایسے بات کرتا ہے کہ جیسے میرا سینہ پھاڑ کر رکھ دیتا ہے، تو ایسے بات کرتا ہے کہ کوئی غلام سے بھی ایسے بات نہیں کرتا۔ پھر میں نے اپنی ساری زندگی کی محنت کو جھٹلا دیا کہ میں تیرا باپ نہیں نوکر ہوں۔ نوکر کو بھی کوئی ایک وقت کی روٹی دے ہی دیتا ہے، تو نوکر سمجھ کر ہی مجھے روٹی دے دیا کر۔ یہ اشعار سنتے سناتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، داڑھی مبارک تر ہو گئی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جلال میں اپنی جگہ سے اٹھے اور بیٹے کا گریبان پکڑ کر فرمایا، تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے، تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے، تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے۔ دوستو، آپ حضرات نے یہ اشعار سنے جو ایک باپ اپنے بیٹے کے لیے اپنے من میں گنگنا رہا تھا، اس دوران جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس وہ دونوں چل کر آ رہے تھے کہ میں نے تیرے لیے کیا کچھ نہیں کیا، نہ میں نے گرمی کو دیکھا، نہ سردی کو دیکھا، کسی بھی چیز کو میں نے نہیں دیکھا، سب کچھ اتنا زیادہ میں نے اپنا سب کچھ تجھ پر قربان کیا کہ آج میری ہڈیاں بالکل
कमज़ोर हो गई, लेकिन ये क्या, तूने आकर अल्लाह के रसूल से शिकायत कर दी। दोस्तों आजकल की औलाद का यही हाल है कि अपने माँ बाप की शिकायतें दूसरों के सामने करते कि मेरा बाप वैसा है, मेरा बाप ऐसा है। ये बहुत बड़ी जाहिलियत है और माँ बाप के ऊपर ये एक तरह की ज़्यादती है। आप हजरात से बस यही दरख्वास्त करूँगा कि अपने माँ बाप की इज़्ज़त करें, कदर करें, उनको प्यार करें, उनको मोहब्बत की नज़र से देखें। मोहब्बत की नज़र से देखना भी दोस्तों हज के बराबर सवाब रखता है। तो इस वीडियो से आपने क्या सीखा, आपको क्या लगा, कमेंट करके ज़रूर बताना और अपने तमाम दोस्तों में, तमाम ग्रुप्स में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी दोस्तों ज़रूर कर लेना। अगर कहीं कुछ कमी और ज़्यादती रही हो तो आप मेरी इस्लाह ज़रूर करना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।